अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज के अखबार के साथ मैं हूं राना अली। इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियां पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम खबरें जो अखबारात की इशाअत का हिस्सा हैं, और इन्हीं तमाम खबरों पर तज्ज़िया और तबसरे के लिए मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, शोबा सहाफ़त से उनका ताल्लुक है, तवील अरसे से इस शोबा से मुंसलिक हैं, हालात हाज़िरा पे बड़ी गहरी नज़र है। मेरे साथ मौजूद हैं सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब नसीम सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आमद का शुक्रिया, मसरूफियत के बावजूद आपने वक्त निकाला प्रोग्राम में शिरकत की। आपका शुक्रिया, मोस्ट वेलकम सर। चलते हैं खबरात की जानिब। सबसे पहली खबर जो रीडिंग स्टोरी है, मामला आप जानते हैं कि ज्यादती केस लाहौर के इलाके गुजरपुरा में हुआ, लेकिन उसकी सारी की सारी सूरत हाल जो है वो आगे बढ़ती जा रही है, पेशरफ सामने आ रही है, लेकिन बहुत सारे मोड़ हैं। और अब जो मोड़ सामने आया है वो ये है, एक दिन पहले एक कॉन्फ्रेंस की गई जिसमें वजीर आला और सूबाई वजीर कानून, IG पंजाब सारे मौजूद थे और उन्होंने कुछ हकायक सामने रखे अवाम के। लेकिन मेन जो इस वक्त स्टोरी है उसमें मोड़ नया क्या आया है वो ये है कि एक मुलजिम जो है वो खुद पेश हो गया, और पेश होने के बाद उसने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। अब एक तो मैं चाहूंगा कि थोड़ा सा कमेंट्स इस वाक़े के हवाले से, और दूसरा इसी खबर को कैसे देख रहे हैं आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया राना साहब मदु करने के लिए। बहुत ही दर्दनाक वाक़या है, बहुत ही अंदरनाक वाक़या। इस किस्म के जब वाक़े सुनते हैं तो दिल खून के आंसू होता है, क्योंकि जब भी किसी औरत के साथ कोई इस किस्म की ज़बरदस्ती या ज्यादती होती है तो वहाँ किसी का दिल खुश नहीं होता, बल्कि खून के आंसू ही रोता है। लेकिन बात यह है कि दुनिया में इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं। अगर आप मगरब में भी देखें तो वहाँ पे भी ऐसे वाक़यात होते हैं। हमें सोचना यह है कि इस तरह के वाक़यात का सदुपयोग किस तरह किया जाए। इस वाक़े में जो सबसे ज्यादा कसूर है वो पुलिस का है कि जब उन खातून ने पुलिस से हेल्प मांगी तो 1-1.5 घंटे बाद उनके पास मदद पहुंची है, जिसके दरमियान में ये वारदात पड़ चुकी थी। बाहर के मुल्कों में अगर देखा जाए तो वहां पे अगर आपका पुलिस से कांटेक्ट हो जाता है तो वो आपको 2, 4, 5 मिनट के अंदर फौरी तौर पर रिस्पांस मिल जाता है और वो आपके रेस्क्यू के लिए पहुंच जाते हैं। तो ये पुलिस का सिस्टम समझना पड़ेगा कि ये जो उनकी बीट सिस्टम आ जाता है, ये हमारा इलाका नहीं है, ये बड़े अरसे से हम सुनते चले आ रहे हैं, और इस पे जो है ना हुकूमत वक्त को गौर करना चाहिए। दूसरा जो आपने कहा कि मुलजिम ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया है, तो मुलजिम तो हमेशा ही सेहत जुर्म से इनकार करता है। अब हमने देखना है कि हमारी पुलिस के पास क्या सबूत मौजूद है, क्या फोरेंसिक करके या DNA करके क्या सबूत सामने लाए जाते हैं। ऐसे मामलात में बहुत जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। मैं देखता हूं कि हर पुलिस वाला जो इसमें इन्वॉल्व है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना शुरू कर देता है, अपने खदशात जाहिर करना शुरू कर देता है। तरक्की याफ्ता ममालिक में कहीं भी ऐसा नहीं होता। उनके एक स्पोक्स पर्सन होते हैं, और जब कोई नतीजा निकलता है या कोई बात होती है तभी वो स्टेटमेंट देते हैं। रोजाना की बुनियाद पर वो स्टेटमेंट्स नहीं देते मीडिया के ऊपर। लेकिन नसीम साहब माशाल्लाह आपका तो बहुत वक्त गुजरा है इसी फील्ड में, और रिपोर्टिंग आप बहुत बेहतर जानते हैं, और बहुत सारे मामलात आपने देखे भी होंगे। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल है, वो ये है कि मुलजिम खुद पेश हो गया। यानी एक तो ये होता है ना कि अगर वो हिरासत में लिया गया या पकड़ा गया, उसको कहीं से भी हत्थे लग गया, तो समझ आती है कि वो सेहत जुर्म से इनकार करे भी तो वो करता है, बनता है उसका। लेकिन जो खुद पेश हुआ और जो उसने बयान कलमबंद कराया, उसका कहना यह है कि उसकी जो सिम है बरादर निस्बती इस्तेमाल कर रहे थे, और वाज़ेह तौर पर उसने ये बोला है, उसका नाम भी उन्होंने अब्बास के नाम से मेंशन किया है। तो अब अगर मुलजिम खुद पेश हो रहा है और इस मामले की या वाक़े की संगीनी भी इस वक्त आश्कार है सब पे, तो ऐसी सूरत हाल में कहीं ना कहीं वो कॉन्फ्रेंस, वो अदारे, वो ओहदेदारान, और उसके बाद ये मुलजिम का खुद पेश होना और सेहत जुर्म से इनकार चलो अपनी जगह पे है, और उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये बोला है कि सिम मेरे पास नहीं है, मेरी सिम अगर ट्रेस की गई है, जियो फेंसिंग हुई है, तो उसमें उसका किरदार तो है ना कि वो अगर इनकार कर रहा है तो अगर पेश भी खुद हो रहा है तो वहां पे तो कुछ ना कुछ सवालात पैदा हो जाते हैं। देखिए राना साहब, हमारे मुल्क में एक बड़ा अजीब किस्म का कानून है कि गरीब के लिए मुख्तलिफ कानून है, अमीर के लिए मुख्तलिफ कानून है। वो इस वजह से पेश आया कि जब उसका नाम टीवी पे दोहराया गया और जब इसके घर पे छापा मारा गया तो वहां से एक खातून को जो है वो उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। उस खातून को लेके ये थाने आगे। दुनिया में मुझे बताएं किसी भी मालिक में इस तरह होता है? वहां पे तो बाहर के मुल्क में जाए बाप मौजूद है, बीवी मौजूद है, वो नहीं किसी को गिरफ्तार करते। ये फिर वही तशद्दुद वाला मामला
उस घर से एक औरत की साथ ज्यादती हुई है जिस पे सारी दुनिया चीख रही है, और जबकि दूसरी औरत को आप बिला वजह गिरफ्तार करके ले जाते हैं सिर्फ इसलिए कि उसको शील्ड के तौर पे इस्तेमाल करें, तो उस पर वकारुल हसन के ऊपर उसकी फैमिली का प्रेशर आया कि अपनी फलां हमारी फैमिली से फलां औरत को जो पुलिस साथ ले गई है तो आप पुलिस में पेश हो। इस वजह से वो वहां पे पेश हुआ। और आपको पता है कि जब मुलजिमों के नाम आते हैं तो पुलिस का इतना डर खौफ होता है कि मार से जो है वो डरते हैं और भाग जाते हैं। तो ये अगर खुद से पेश हो गया, एक तो ये बड़ी अच्छी बात है कि वो खुद से पेश हो गया। अब पुलिस के कोर्ट में बॉल आ गई है कि वो इसको साबित करे कि यही मुजरिम है। अब डीएनए करें या बिल्कुल वो वादे तौर पे जो भी मामला है उनको लेके आगे जाएंगे, तो पुलिस का काम है ना कि उन्होंने साबित करना है कि यही मुलजिम जो है मुजरिम भी है। जी सही। और दूसरा जो मरकजी मुलजिम है उसको, यानी वो ताहाल मफरूर है, उसको भी पकड़ा नहीं गया, और उसके अजीज व अकारब जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, बेटी, वालिद, भाई, यानी ये सारी की सारी सूरत हाल जो है ना, 4 अफराद बुलाए गए हैं, लाए गए हैं, 2 भाई उसके, उसका वालिद, उसकी बेटी, और उससे पूछगछ हो रही है। ये मरकजी मुलजिम जो है ये आबिद है। आबिद साहब, राना साहब, मैंने दुनिया में जो है बड़े बड़े केसेस होते हुए देखे और पुलिस को इन एक्शन काम करते हुए भी देखा है। हमारी पुलिस का अजीब ही वतीरा है। आप देखें कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसमें वजीर भी बैठे हुए हैं, वजीर आला भी बैठे हुए, आईजी भी बैठे हुए, और वो तीनों क्या मैसेज दे रहे हैं, क्या बता रहे हैं कि मुलजिम फरार हो गया, खेतों में फरार हो गया। उसने गाड़ी पुलिस की देखी जो कि सादा लिबास में थे। तो अगर कहीं आप इतनी बड़ी कार्रवाई करने जा रहे हैं तो उस इलाके का आपको मुहासरा करना चाहिए, मुहासरा करने के बाद एक्शन लेना चाहिए। और अभी तक तो हमने उस इलाके को भी डिफाइन नहीं किया, क्योंकि वो इलाका भी ऐसा है कि जहां पे तो मुलजिम फरार हो गया। मुलजिम इतना तेज चाकू चौबंद है और पंजाब पुलिस की आंखों में धूल झोंक के जो है वो फरार हो रहा है। ये मानने वाली बातें नहीं। चले, मैं अपने नाज़रीन को भी बताता चलूं, और नसीम साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, नुमाइंदा सच टीवी लाहौर से हमारे ज़ैन नकवी। अस्सलाम वालेकुम ज़ैन। वालेकुम सलाम। ज़ैन, सबसे पहले तो शुक्रिया कि आपने वक्त में निकाल लिया, और मैं ये जानना चाहूंगा क्योंकि जब से ये वाकया शुरू हुआ है और जो सूरत हाल है उसको पल पल की खबर आप नाज़रीन तक पहुंचा रहे हैं, तो पहले तो मैं ये जानना चाहूंगा कि हालिया जो सूरत हाल है और कल जो मुलजिम पेश हो गया है और उसने खुद भी सेहते जुर्म से इनकार कर लिया है, ये हालिया सूरत हाल क्या है, ये जरा हमारे नाज़रीन को बता दें। अच्छा, बिल्कुल। अगर बात करें हालिया सूरत हाल की तो इस वक्त जो वकारुल हसन है, जो मरकजी मुलजिम का साथी बताया जा रहा है, वो कल पेश हुआ बाकायदा सीआईए मॉडल टाउन में, और उसने आके जो है वो जुर्म से इनकार कर दिया। जबकि जब मजीद तफ्तीश की गई उससे तो एक मिनट मैं चाहूंगा मेरा प्रोड्यूसर के ये ऑडियो थोड़ी बढ़ा दें ताकि हम तक आसानी से पहुंच पाए। ज़ैन, अब आप बताएं। जी बिल्कुल। जो मरकजी मुलजिम का साथी बताया जा रहा था इस तमाम वाक़े के अंदर, जिसकी जियो फेंसिंग की गई है, और जब तो उसकी जो सिम है वो मालूम हुई कि एक नंबर ऐसा है जो कि मरकजी मुलजिम आबिद के साथ मुसलसल रास्ते में रहा है, और जिस वक्त ये वाक़या पेश आया उसके दौरान भी उस नंबर से फोन जो है वो मरकजी मुलजिम आबिद को आते रहे। उसी बना पे पुलिस ने जो है वो एक शख्स जिसको वकारुल हसन कहा गया, जिसका नाम और जो शेखोपुरा का रिहायशी है, उसकी निशानदेही की, और बाकायदा तौर पे एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बुलाई गई, और उससे उसकी जो तस्वीर है वो दिखाई गई, और बताया गया कि जो मरकजी मुलजिम का साथी है वो ये वकारुल हसन है। लेकिन ड्रॉप सीन ये होता है कि वो वकारुल हसन आईजी पंजाब के मुताबिक जब शेखोपुरा में छापा मारा गया तो वो वहां से फरार हो गया, जबकि मरकजी मुलजिम भी फरार हो गया और वकारुल हसन भी फरार हो गया। और आईजी पंजाब ने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि टीमें जो हैं वो इस वक्त उस इलाके का मुहासरा किए हुए हैं, चारों तरफ जो है हमारी नफरी मौजूद है। उसके बावजूद ये बात समझ से बालातर है कि वकारुल हसन शेखोपुरा से सीआईए मॉडल टाउन कैसे पहुंचा। क्या उसको किसी ने रास्ते में नहीं देखा? क्योंकि बाकायदा जो तस्वीरें हैं वो सोशल मीडिया पे, टीवी चैनल पे, मीडिया की अखबारों में वो नशर हो चुकी है, लग चुकी है, और हर बंदा जानता है कि ये 2 मुलजिमान हैं जो इस केस में हैं। लेकिन उसके बावजूद एक बंदा जिससे 25 लाख रुपए इनाम रखा गया है पंजाब हुकूमत की जानिब से, वो बंदा अपने घर शेखोपुरा से उठता है और सीआईए मॉडल टाउन पहुंच जाता है। ना उसकी कोई गिरफ्तारी होती है, ना उसको रास्ते में कोई देख के इतला करता है। अजीब वाकया है, अजीब हुआ है। और दूसरा सवाल तो यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या वो इतना माहिर कानूनदान है
कि उसे पता है कि जो ये केस है ये सीआईए के हैंडल है और उसने शेखुपुरा अपने घर से उठना है और सीधा सीआईए मॉडल टाउन के आगे पहुंच जाना है और वहां जाके कहना है कि मैं इस केस में मुलव्विस ही नहीं हूँ। तो शक्को शुबहात जो है वो जन्म ले रहे हैं, कई सवाल खड़े हो रहे हैं, पुलिस की कारकर्दगी, पुलिस के सर्च ऑपरेशन पे सवाल खड़े हो गए हैं। इस वक्त जो लोग हैं जो इस केस की पैरवी कर रहे हैं वो भी शंजोपाजी में नजर आते हैं कि आखिर कैसे एक मुलजिम जो है वो अपने घर जो केस सीआईए पहुंच जाता है और वहां आके कहता है कि जो बयान है वो मैंने रिकॉर्ड नहीं कराया, वो बयान रिकॉर्ड होता है जब उसमें, तो उसमें वो कह देता है कि जी मेरे पास 2 सिमें हैं और दोनों मेरे नाम पर रजिस्टर्ड है, एक मेरे ब्रदर निस्बती के पास है और दूसरी मेरे सिस्टर के पास है। यानी कि अगर एक मुलजिम के पास 2 सिमें है तो तीसरी सिम आखिर पुलिस को नहीं पता क्या कि क्या इसके जेर इस्तेमाल कोई और सिम भी है, क्योंकि अगर 2 सिम इसके नाम है और दोनों ही वो नहीं चला रहा, बिल्कुल तो इसके पास भी से कोई नाम लेकिन जैन एक सवाल मेरे जहन में है, वो इसके बरक्स है कि मरकजी मुल्ज़िम, यानी ये तो उसका साथी है और इसके साथ ये सूरत पेश आ रही है, खुद पेश हो गया है और उसने वाज़ेह तौर पर इनकार भी कर दिया है और बाकी भी उसने बयान कलमबंद करवा दिया, लेकिन मरकजी मुल्ज़िम आखिर कहां चला गया, जिसको पकड़ने भी गए, छापा भी मारा गया, अगर जमीन निकल गई, आसमान खा गया, किधर गया, उसके बारे में क्या इंफॉर्मेशन है? मरकजी मुलजिम के बारे में अगर कुछ बात की जाए तो हमारे जरा ये कहते हैं कि पुलिस को अभी तक उसका सुराग नहीं मिल सका, वो कहाँ है उसके मुतालिक पुलिस बिल्कुल नहीं जानती। और ये भी मजे की बात है कि आईजी पंजाब कहते हैं कि हम सादा गाड़ी में, सादा कपड़ों में उसके घर पहुंचे हैं जो एक खुले इलाके में है, जो खेतों के अंदर एक घर है, सिर्फ एक घर खेतों के अंदर है और वो अकेला वहां से फरार नहीं होता बल्कि अपनी एहलिया के साथ वहां से फरार होता है खेतों में। और सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि जब इतना हाई प्रोफाइल केस है, इतने हाई प्रोफाइल केस के मरकजी मुलजिम को आप पकड़ने जा रहे हैं, तो उसके बावजूद क्या आपने उस इलाके का मुकम्मल मुहासरा नहीं किया? उससे पहले मेरे साथ मौजूद है यहाँ पे नसीम सिद्दीकी साहब, वो भी यही बात कर रहे हैं कि ऐसी संगीनी आपको नजर आ रही है, संगीन माहौल है, केस ऐसा है, तो इसके बावजूद कि आपने मुहासरा नहीं किया, तो ये सवालात तो वाकई उठ रहे हैं और उठेंगे, ये सवाल तो बनते हैं। लेकिन मैं मजीद पूछना चाहूंगा कि इस हवाले से कोई मजीद कोई गिरफ्तारियां भी हुई? हाँ जी बिल्कुल, गुज़श्ता रोज हमने देखा कि खासी गिरफ्तारियां हुई हैं, क्योंकि जैसे ही मुकाबिल हसन खुद पेश हुए तो उसके बाद मुकाबिल हसन अपने ब्रदर निस्बती अब्बास का नाम लिया कि वो सिम इस्तेमाल करता है जो पुलिस ने जियो फेंसिंग में जो है वो पुलिस के सामने आई है। उसके बाद जो है वो अब्बास के 2 भाई बूटा और सलामत को जो है वो पुलिस ने गिरफ्तार किया। इसके अलावा अगर मरकजी मुस्लिम की बात की जाए तो मरकजी मुस्लिम आबिद अली जो है इसका एक काशिम अली जो ठोकर चौक लाहौर में फलों की रेडी लगाता है, उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसके अलावा उसका एक और भाई आसिफ जिसके बारे में ये बताया जा रहा है कि वो मेहनत मजदूरी का काम करता है, और भाई दोनों को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन हैरत की बात यह है कि 7 दिन हो गए, इन 7 दिनों में आप पंजाब पुलिस की कारकर्दगी, हुकूमत की कारकर्दगी और ये जो कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, इसमें जो कुछ नजर आ रहा है, ये बताया जा रहा है, उसको कैसे देख रहे हैं? मुझे लगता है कि पंजाब पुलिस और पंजाब हुकूमत क्रेडिट के चक्कर में जल्दी कर गई है और शायद जो असल मुलजिमान है उनको इससे फायदा हो रहा है। सिर्फ क्रेडिट लेने के लिए इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। मरकजी मुस्लिम अभी तक तमाम तर मालूमात होने के बावजूद पुलिस के शिकंजे में नहीं है। जो साथी डिक्लेयर किया गया वो खुद पेश हो गया, शहद जुर्म से इनकार कर दिया। तो ये पुलिस की कारकर्दगी पर भी सवालिया निशान है कि कैसे एक मुस्लिम को जो है वो सही। जैन आप हमारे साथी हैं, मैं आपसे सवाल रखूंगा, लेकिन मैं नसीम साहब से बात करता हूं। नसीम साहब, आपने सुन लिया, ये जैन नकवी हैं, हमारे सच न्यूज के नुमाइंदे हैं, लाहौर से पल पल की खबर ये दे रहे थे और ये सारी की सारी सूरत लाजम बात है वो क्योंकि नाजरीन तक पहुंचा रहे थे और वो जानते हैं अंदर की खबरें। लेकिन मेरा सवाल ये है कि केस की संगीनी अपनी जगह पे, 28 टीमें इस पे काम कर रही हैं, मुल्ज़िम खुद पेश हो जाता है, तो आखिर ये नाके, सर्च ऑपरेशन, बाकी की कार्रवाई ये किस हवाले से हो रही है? मैं तो पहले बताऊं कि ज़ैन ने माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम किया हुआ, इसकी बड़ी गहरी नजर है और इसने बड़ी अच्छी बात की है कि वो किस तरह सीआईए में पेश हो गया, उसको किसने बताया कि केस आपका वहां पे, और फिर वो उन्होंने पुलिस चीफ ने कहा कि वो वहां से फरार हो गया, तो फरार होकर वो सीधा थाने पहुंचा,
خود سے پہنچا اور راستے میں جو عوام کو تنگ کرنے کے لیے، شہریوں کو تنگ کرنے کے لیے ناکے لگائے، ٹریفک کا بیڑا غرق کرنے کے لیے ناکے لگائے، اس پہ کسی نے اس کو نہیں دیکھا، وہ پتہ نہیں کوئی جن یا بھوت کا، سیدھا 25 لاکھ کا انعام بھی ہے۔ نذیر صاحب گفتگو یہیں سے جاری رکھیں گے، میں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہوگا۔ ناظرین پروگرام جاری ہے، لیتے ہیں شارٹ بریک، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین خبروں اور تجزیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ میرے ساتھ اس وقت مہمان شخصیت موجود ہیں، صحافی اور تجزیہ کار محترم جناب نسیم صدیقی صاحب۔ صدیقی صاحب، بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی اسی زیادتی کیس کے حوالے سے، اور اہم سوالات تھے میرے کچھ کہ یار اتنی ٹیمیں جب وہاں پہ کام کر رہی ہیں، کیس کی سنگینی آپ جانتے ہیں، ملزم خود پیش ہو جاتا ہے، تو پھر یہ ناکے اور یہ سرچ آپریشن کیوں؟ اور سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ سوالات کا جواب کون دے گا؟ یعنی سوالات اتنے اٹھ چکے، جنہوں نے جواب دینے تھے ان کی کاروائیاں یا بیان بھی جو ہے، یا کانفرنس جس کی ہم بات کر رہے تھے جس میں وزیر اعلیٰ، وزیر قانون اور آئی جی پنجاب ہیں، صوبائی ساری کابینہ وہاں پہ نظر آتی ہے، تو آخر ان سوالات کا جواب کون دے گا کہ یہ کاروائیاں کیسے، کیوں کی جا رہی ہیں، کس لیے کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں رانا صاحب، آپ بھی جب ٹریفک میں جاتے ہیں یا لاہور شہر میں پھر رہے ہوتے ہیں یا بڑے شہروں میں، آپ نے اکثر پولیس کے ناکے لگے ہوئے دیکھے ہیں، تو یہاں پہ یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ جب پولیس کے اتنے ناکے لگے ہوئے ہوتے ہیں تو یہ ایک مجرم یا ملزم کس طرح دندناتے پھر رہے ہیں اور اپنا موٹر وے کے اوپر ایک اتنی بڑی کارروائی کر رہے ہیں اور پولیس جو ہے وہ کہیں موجود ہی نہیں۔ ایک تو سب سے بڑا یہ پولیس کی کارکردگی پہ سوال اٹھتا ہے کہ گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ایک واردات ڈلتی رہی اور کسی پولیس کا اس جگہ سے گزر نہیں ہوا، اور 3 کلومیٹر کے فاصلے پر وہاں پہ رینجر موجود تھی، ڈالفن موجود تھی، سب لوگ موجود تھے، اور وہ کیا گشت نہیں کرتے رات کے ٹائم۔ دوسری بات یہ کہ سوالوں کے جواب حکومت وقت دے گی، پنجاب حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کی ذمہ داری بنتی ہے، کیونکہ وہ کسٹوڈین آف پنجاب حکومت ہیں، سب سے زیادہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ پھر ابھی جو آئی جی پولیس ہے ان کی ذمہ داری ہے، جتنے بھی ان کے انڈر پولیس کام کر رہی ہے وہ بالکل عوام کو جواب دہ بنتے ہیں اور ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ لیکن نام اور جتنے عہدے آپ نے گنوا دیے، آپ کو نہیں لگتا کہ کیا وہ ذمہ داری نبھا رہے ہیں اپنی؟ نہیں، بالکل نہیں نبھا رہے۔ اگر آج تک نبھا رہے ہوتے، اول تو ایسے کوئی کیسز ہی نہ ہوتے۔ اگر ہو بھی گیا تھا کوئی واقعہ، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ دنیا میں جرائم ہوتے ہیں، لیکن یہ اس طرح جیسے ڈرامے بازی، اور انہوں نے جس طرح یہ جلد بازی کے اندر کوئی ملزموں کو پیش کرنے والی بات کر دی، اس کے اصل مجرم بھی جو ہے بلکہ کہیں یہ نہیں لگتا کہ یعنی یہ وقت سے پہلے کانفرنس کر دی گئی، اور اس کانفرنس کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ آپ اپنا کام کریں، آپ اپنا کام کریں۔ میں نے بتایا کہ بیرون ممالک جب بھی کوئی ایسے واقعات ہوتے ہیں، ہم نے بہت سارے اس طرح کے کرمنل کیسز وہاں کور کیے ہیں، کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ وہاں کا جو کمشنر ہے وہ پریس کانفرنس کرنے آ جائے اور عوام کو جو ہے وہ تمام معاملات بتانا شروع کر دے، تاکہ ملزمان بھی جو ہے وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے دیکھ لیں کہ پولیس کیا ایکشن لینے والی۔ تو اس طرح کی باتوں میں انہیں پریس کانفرنسز سے زیادہ جو ہے وہ یہ کام کرنا چاہیے کہ ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں، ان کو برآمد کرنے میں، ان کو گرفتار کرنے میں جو ہے صدیقی صاحب، میں یہاں پہ تو ایک اور بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں، بلکہ اخبارات کا حصہ ہے، ہیڈ لائنز ہے، کہ اب تو یہ واقعات بھی بہت سامنے آنا شروع ہو گئے، اسی قسم کے سنگین واقعات، اور یعنی ہر دوسرے شہر میں، دوسرے علاقے میں یہ واقعہ سامنے آ جاتا ہے، اور کہیں کہیں یعنی ناکام بھی کیا گیا اس کوشش کو، لیکن اس کے باوجود یہ درندے ہیں معاشرے میں، اور آخر ان درندوں کو کون نکیل ڈالے گا؟ آپ یہ دیکھیں کہ میں نے تو پنجاب میں ہو گیا، سندھ ہو گیا، میں نے تو یہ بڑا ایک کلچر دیکھا ہے کہ اس میں اس طرح کے جو وارداتیے ہوتے ہیں وہ ڈیروں پہ بیٹھتے ہیں اور پولیس کی ملی بھگت کے ساتھ بہت سارے واقعات ہوتے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد میں ابھی بھکاریوں کی جو ہے انہوں نے ان کو پکڑنا شروع کیا ہے، تو اس میں بھی ان کی سرپرستی کرنے والے پولیس والے تھے۔ تو یہ مجرمان، جو ملزمان جو بھی ہیں، ان کی سرپرستی کہیں نہ کہیں پولیس والے کر رہے ہوتے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تمام پولیس والے انوالو ہوتے، لیکن یہ پولیس کی ہی ذمہ داری ہے کہیں نہ کہیں اس طرح کے اشتہاری جو پہلے وارداتیں کر چکے ہیں ان کو کیوں ان کے کیفر کردار تک نہیں پہنچایا، جو کہ ان کو دوبارہ اس طرح کے واقعات کرنے کا موقع ملا۔ یہ بڑے سنگین واقعات ہیں، اس طرح کا بڑا بچوں کے اوپر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے۔ جو اس عورت کے بچے وہاں پہ موجود تھے، ساری زندگی ان کے ذہن پہ کیا اثرات رہیں گے؟ جو معاملہ ہم معاشرے میں ڈسکس کرتے ہوئے کئی بار سوچتے ہیں، لازم بات ہے کہ یہ تو اپنے اثرات تو چھوڑے گا، لیکن کوئی نہ کوئی ذمہ دار ہے اور ذمہ داری قبول کرنا ہوگی اور جواب دینا۔ حکومت وقت ہے، حکومت وقت کی ذمہ داری ہے۔ جو پولیس کے چیف ہیں، جو ذمہ داران ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو جو ہے وہ امن و امان دے سکیں یا ان کی حفاظت کر سکیں۔ چلتے چلتے میں ایک سوال میں ضرور کرنا چاہوں گا، اور وہ ہے وہ سی سی پی او کا بیان، یعنی اس کے ایک آدھ جملے نے ہی ایک عجیب سا ماحول کریٹ کرتی ہے۔
عجیب بات ہے. دیکھیں آپ اتنا سنگین جرم ہو گیا, ایک عورت کے ساتھ اتنی زیادتی ہو گئی. میں آپ کو بتاؤں, آپ کو پتا ہے کہ میں کتنا عرصہ میں یورپ میں رہا ہوں. یورپ میں اکثر ایسا ہوا ہے کہ رات کو اگر کلب سے کوئی خواتین نکلی ہیں اور کسی ٹیکسی میں بیٹھ کے گئی اور ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے, ان کے کپڑے بھی تھوڑے ہمارے حساب سے قابل اعتراض ہوتے ہیں, لیکن پولیس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ تم کلب کیا کرنے گئی تھی, تم کلب سے رات کو اتنی دیر سے کیوں نکل رہی تھی. وہ ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتے ہیں, اور اگر کوئی ایسا واقعہ ہو جائے تو وہ مجرم تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ نہیں کرتے کہ جس بیچاری کے ساتھ ظلم ہوا ہے اس کو پوچھنے لگ جائے کہ تم اتنے رات کو کیا کرنے نکلی تھی. یہ ان کی ذمہ داری, کتنا غیر ذمہ دارانہ بیان ہے, کتنی تکلیف اس عورت کو پہنچی ہوگی ان کی یہ بات سن کے کہ آپ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر سکتے تو آپ دوسرے کے اوپر جو ہے وہ الزام تراشی کر رہے کہ آپ رات کو کیا کرنے کے نکلی. اس طرح کہ اب یہ مائنڈ سیٹ آپ دیکھ لینا کہ جو سی سی پی او ہے جنہوں نے پورا لاہور چلانا ہے, ان کا ذہن کس قسم کا ہے. وہ تو گاڑی چوری ہو جائے گی تو کہیں گے کہ آپ نے اس کی انشورنس کروائی تھی یا آپ نے چابی کہاں رکھی تھی اس کی. تو یہ تو عجیب قسم کے لوگ ہیں. آپ دیکھیں یہ ذمہ دار بہت سارے عجیب سوالات, بلکہ سوالات اٹھ رہے ہیں اور سوالیہ نشان بنتے جا رہے ہیں. لیکن میں مزید تھوڑا سا آگے بڑھتا ہوں تو یہ معاملہ لازم بات ہے سیاست کا حصہ بھی ہے, کیونکہ حکومت کی ذمہ دار ہے اور جواب دہ ہے, اور وہ ساری کارروائی جو کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے تو سیاست کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اپوزیشن بھی ہے. تو نون لیگ کی جانب سے احسن اقبال نے تو واضح طور پہ یہ مطالبہ پیش کر دیا ہے کہ جی وزیر اعلیٰ پنجاب بھی جو ہیں نااہل ہیں وہ بھی استعفیٰ دیں. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ یہ دیکھیں کہ میں اس بار اس چیز کے بالکل خلاف نہیں ہوں کہ جی انہوں نے ابھی تک ملزمان کو کیوں نہیں پکڑا. جرم ہو جاتے ہیں دنیا کی بڑی بڑی ریاستوں میں اور وہاں پہ پولیس ٹائم لگتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ تقریباً 2010 میں ڈاکٹر عمران فاروق کا قتل ہوا تھا لندن میں, اس کے مجرموں کو اب جا کے سزا ملی ہے. ٹھیک ہے نا, پولیس ٹائم لیتی ہے, اس کو وقت دینا چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن ہمارے معاملہ یہاں برعکس ہے کہ ایک دم سے ایک واقعے کو اچھالا جاتا ہے, سب لوگ اس میں اپنا اپنا پولیٹیکل حصہ ڈالتے ہیں اور اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. کوئی ایسا لاہے عمل طے نہیں کیا جاتا جس کی وجہ سے آئندہ اس قسم کے واقعات نہ ہوں. یہاں پہ ایک بڑا باریک نقطہ ہے, وہ نقطہ یہ ہے کہ اگر تو ہم حکومت پہ تنقید کی بات کرتے ہیں تو حکومت تو واضح طور پہ اعلان بھی کیا تھا نا کہ کتنے گھنٹوں میں ہم یہ سارے کے سارے معاملات دیکھ لیں گے, اتنے گھنٹے میں یہ ساری صورتحال سامنے آ جائے گی, عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا. یہ وہ تنقید اپنی جگہ پہ, وہ کہیں نہ کہیں اپنے کہے ہوئے جملوں کی وجہ سے انہیں جواب دہ ہونا پڑتا ہے. اوور آل تو ویسے ہی وہ جواب دہ ہیں, لیکن وہ جملے بھی ان کے لیے مسائل کریٹ کر رہے ہیں جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ بار بار کیوں بولا جاتا ہے. لیکن سیاست ایک اور رخ ہے اور اس میں اپوزیشن بات کر رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ انہیں یہ مطالبہ کر دینا چاہیے کہ جی استعفیٰ دے دیں, نااہل ہیں یا ایسے معاملات؟ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو خود 35 سال حکومت کرتے رہے, انہوں نے پولیس میں کیا ریفارمز لے کے آئے؟ یہ پولیس کی نااہلی سامنے آ رہی ہے نا. یہ وہ لوگ ہیں جو, مجھے پھر ماڈل ٹاؤن کا واقعہ یاد آ جاتا ہے, وہاں پہ جو پولیس نے سامنے فرنٹ پہ رکھ کے فائرنگ کی تھی, لوگوں کو مار دیا تھا, اس وقت ان کی حکومت تھی. تو بات یہ کہ دوسرے پہ تنقید کرنے کی بجائے آپ کو چاہیے کہ جب آپ کی حکومت تھی آپ ریفارمز ایسے لے کے آتے جس کی وجہ سے عوام کو کوئی فائدہ ملتا, لیکن انہوں نے صرف پوائنٹ سکورنگ کرنی ہوتی, انہوں نے اپنے لیڈر حضرات کو خوش کرنا ہوتا کہ ہم نے دیکھیں یہ بیان دیا, ہم نے کہا جی کہ حکومت وقت کو جانا چاہیے, استعفیٰ دے دینا چاہیے. استعفے دینے سے معاملے حل نہیں ہوتے. آپ اسمبلی میں بیٹھتے ہیں, آپ اسمبلی کا کبھی حال دیکھیں, قومی اسمبلی کا یا پنجاب اسمبلی کا, لگتا ہے کہ مچھلی بازار بنا ہوا ہے. اس سے زیادہ ڈسپلن آپ کو بچوں کے اسکول کی کلاس میں نظر آئے گا. یہ کون سی لیجسلیشن کرتے ہیں؟ یہ کوئی بتائیں کہ ایسا بل لے کے آئے جو حکومت نے مسترد کیا. اور رخ ہے صدیقی صاحب, اور وہ بڑا اہم رخ ہے کہ اپوزیشن شاید کہیں نہ کہیں یہ حق تو رکھتی ہوگی کہ ایسے بیانات جاری کر دے اور حکومت پہ تنقید کرے, وہ چاہے وفاق کا یہ صوبہ ہے. لیکن حکومتی اراکین کے جو جوابات ہیں یا بیانات ہیں یا رد عمل ہیں وہ ایسے سامنے آتے ہیں کہ اس سے کہیں نہ کہیں اس معاملے کو یا اس تنقید کو زیادہ ہوا ملتی ہے. یعنی فیاض چوہان صاحب نے بولا, انہوں نے بھی یہ ماڈل ٹاؤن کا سانحہ یاد کرایا, لیکن ساتھ میں وہ ایسی ایسی باتیں بھی کر دیتے ہیں جیسا ان کا لہجہ ہے اور انداز ہے کہ جی یہ فلسفے اور ان سے باز رہنا چاہیے, ان کو ناروال کے رستوں کو. بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر سے جو تحمل مزاجی ہے نا وہ نکلتی چلی جا رہی ہے اور وہی معاشرے کو تباہی کی طرف لے کے جا رہی ہے. ہم ایک ہی ملک کے باشندے, پیپلز پارٹی والے بھی پاکستان سے اتنا ہی پیار کرتے ہیں جتنے پی ٹی آئی والے کرتے ہیں, مسلم لیگ نون والے بھی اتنا ہی پیار کرتے ہیں جتنے
रहमान की पार्टी करते, तो हम सब पाकिस्तान से, हम सबको पाकिस्तान से प्यार है, तो हमें अपने लहजों में नरमी लानी चाहिए, हमें अपने दिलों में नरमी लानी चाहिए और प्यार मोहब्बत से बात करनी चाहिए, और अपने लहजे को खास तौर पे हुकूमती जो अरकान है, क्योंकि वो हुकूमत में है, उनको चाहिए कि वो अपना लहजा और इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल ना करें। तो कहीं ना कहीं सबसे बड़ा जवाब कारकर्दगी होगा। हाँ बिल्कुल, वो कैफरे किरदार तक पहुंचा देते और हैं। ये हुकूमती तर्जुमान है, ये बिल्कुल टीवी पे आए, लेकिन उनको चाहिए कि बड़े नपे तुले अंदाज में बयान दिया करें, और इनके और उनके जो बोलने में है वो फर्क एक नजर आना चाहिए। जब एक सरबराह होता है घर का और एक बच्चा होता है, तो उनको गुफ्तगू करने का एक अंदाज होता है। तो आप इस वक्त हुकूमत में है, सबसे अहम बात कि आपकी बात जो है वो हेडलाइंस का हिस्सा बन रही है, दुनिया में देखी जाती। जब ऐसा कोई वाकया हो जाता है तो दुनिया भर की नजरें पाकिस्तान पे लगी होती है, पाकिस्तान के वक़ार का भी सवाल है। चलते चलते एक और मैं उसी हवाले से रिलेट करूंगा कि जो हम बात कर रहे थे सीसीपीओ के बयान की, उस पर अच्छी खासी तनकीद हो रही है और कहीं ना कहीं वो इस सारे मामले को बहुत ज्यादा मुतासर कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद हुकूमती अरकान उसे भी डिफेंड कर रहे हैं। अब देखें ना, यही तो गलत बात है कि अगर किसी ने गलत बात कह दी है तो गलत बात को गलत कहना चाहिए, सही बात को सही कहना चाहिए। सीसीपीओ ने अगर उन्होंने गलत बात नहीं की तो आपने शो कॉज नोटिस उनको क्यों दिया? आप बिल्कुल डिफेंड ना करें, आप कहें कि जी उन्होंने बिल्कुल गलत बात की है, उनको ये नहीं कहना चाहिए था, क्योंकि जो दिल आजारी एक दफा उस ख्वातीन की हुई है या मुआशरे में हो रही है, आप उसको एक और डिबेट की तरफ बढ़ाते चले जा रहे हैं और दुनिया में फिर पाकिस्तान का तमस्खुर उठता है। इन्हें कम से कम ये ख्याल करना चाहिए कि कोई इस तरह का बयान ना दे, और बयान देने की जरूरत क्या, मुझे तो ये समझ नहीं आती। अब आप देखें कि फौज के अंदर जो भी प्लानिंग्स होती है या कोई उनकी चीज होती है, उसमें ISPR सिर्फ बयान जारी करता है और बड़ा छांट फटक कर और वो उनकी तरफ से बयान आता है, भले आर्मी चीफ की मूवमेंट हो या कोई और वाकया हो, ISPR की तरफ से आता है। तो अगर ये पुलिस का डिपार्टमेंट इतना बड़ा है तो ये क्या एक पुलिस का स्पोक्स पर्सन नहीं कायम कर सकते जो चार फटक के जो है वो जवाब दे या कोई अपनी प्रेस रिलीज जारी करे? हर पुलिस वाला अपना अपना बयान अलग अलग जारी कर रहा है, हर ओहदेदार या पंजाब का स्पोक्स पर्सन है वो एक बयान दे दे, हर वजीर अपना बयान दे रहा है। क्या जरूरत है इस तरह की चीजें करने की? यहीं से आगे बढ़ाएंगे, हमें एक और छोटा सा वक्फा देना होगा। नाज़रीन, प्रोग्राम जारी रहते हैं, एक शॉर्ट ब्रेक, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खबरों और तजियों का सिलसिला जारी है। मेरे साथ इस वक्त मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, सहाफ़ी और तजियाकार मोहतरम जनाब नसीम सिद्दीकी साहब। सिद्दीकी साहब, गुफ्तगू जारी है, लेकिन मैं यहाँ अपने नाज़रीन को आगाह करता चलूँ कि कराची से भी हमारे साथ हमारे सच न्यूज़ के नुमाइंदे मौजूद हैं और कराची की क्या सूरत हाल है उस पर ज़रा उनसे थोड़ी हम आगाही लेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अता हुसैन, नुमाइंदा सच TV कराची। अस्सलाम वालेकुम अता। वालेकुम अस्सलाम। अता, कल की एक फिर अहम खबर, बल्कि मुझे याद है कि 1-2 दिन पहले हमने पहले भी आपके साथ एक प्रोग्राम किया और आपने वहां पे एक इमारत दिखाई थी जो गैर कानूनी तामीरात के हवाले से बड़ी अहमियत की हामिल थी और वो तामीर की गई थी, और कल फिर यही सूरत हाल का सामना रहा। एक और इमारत गिर गई, 2 अफराद जो हैं वो जान से चले गए, मजीद लोग जो हैं वो जख्मी हुए, 12 अफराद जख्मी हो गए। लेकिन ये कब तक यही सिलसिला रहेगा, ये चलता रहेगा? आवाम जानना चाहती है कि ये सिलसिला कब रुकेगा? देखिए राना साहब, गुज़िश्ता रोज़ जो है लियारी का इलाका है जहाँ पे इमारत गिरने का वाक़या पेश आया था, और उस इमारत गिरने के नतीजे में जो है 2 अफराद जाँ बाग और 10 से ज़ायद जो है ज़ख्मी हो गए थे। वो इमारत जो है 60 से 70 गज पे बनी हुई थी, नीचे गोदाम था और ऊपर मजदूर जो है वो रिहाइश पजीर थे, जबकि दूसरी मंजिल पे जो है वो काम जारी था। तो वो इमारत गिरी थी और उसके साथ एक और इमारत थी जिसको नुकसान पहुंचा और उसको उस पर दरारें पड़ी हुई है ना अभी भी, कि उसको उस इमारत को खाली करा लिया गया। लियारी वो इलाका है जो इस वक्त बिल्डर माफिया का जो है वो गढ़ बना हुआ है। बिल्डर माफिया ने वहाँ पे अपने पंजे जो है मजबूती से गाड़े हुए हैं और तेजी से गैर कानूनी तामीरात। लियाकताबाद टाउन के अंदर मौजूद हूँ, लियाकताबाद का इलाका है और मेरा कैमरामैन असगर अगर यहाँ पे आपको दिखाए, ये पूरी गली है, आपको इसमें भी नजर आ रहा होगा कि यहाँ पे इमारतें किस कदर बनी हुई और आगे बेतहाशा गैर कानूनी तामीरात का सिलसिला जारी है। यहाँ भी लियारी जैसी सूरत हाल है कि 40, 50, 60 और 70 गज के प्लॉट्स के ऊपर 5-5, 6-6 मंजिला जो है इमारतें बना दी जाती हैं। ये इमारत गिरने का कोई पहला वाकया नहीं है, इससे कबल गुज़िश्ता रोज लियारी में पेश आया, उससे 3 रोज कबल जो है कोरंगी अल्लाहवाला टाउन में पेश आया, जिसमें 5 अफराद अपनी जान की बाजी आ गए और 8 से ज़ायद अफराद जो है वो जख्मी हुए। इससे पहले लियाकताबाद के अंदर इमारत गिरने का वाकया पेश आया था और उससे कबल रिजविया और फिर लियारी।
تو رواں سال کے اندر یہ 5واں عمارت گرنے کا واقعہ ہے. اس سے پہلے لیاقتآباد کے اندر عمارت گرنے کا واقعہ پیش آیا تھا اور اس سے قبل رضویہ اور پھر لیاگی. تو رواں سال کے اندر یہ 5واں عمارت گرنے کا واقعہ ہے. کئی افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے لیکن ایس بی سی اے نہیں جاگی. لیکن میرا تو جس طرح جہاں پہ آپ کھڑے ہوئے ہیں جہاں آپ کھڑے ہوئے ہیں بڑا کنجسٹڈ ایریا ہے, آبادی ہے باقاعدہ یہاں پہ اتنی اچھی خاصی, تو یہاں پہ غیر قانونی تعمیرات اگر ہو رہی ہیں یا ہوئی ہیں تو کوئی پوچھنے والا نہیں. رانا صاحب آپ کے سامنے ہم گزشتہ چند روز قبل بھی ہم نشاندہی کراتے ہیں. لیاگی ہو گیا, جمشید ٹاؤن ہو گیا, ناظم آباد ہو گیا اور دیگر علاقے ایسے ہو گئے جہاں پہ تیزی سے جو ہے وہ غیر قانونی تعمیرات جاری ہے. اور غیر قانونی تعمیرات جو ہے نا ناقص مٹیریل کے تحت جاری ہے. اس میں ایس بی سی اے کے جو ڈائریکٹر کے اے ڈی ہوتے ہیں, اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہوتے ہیں, ان کا سب سے اہم کردار ہوتا ہے. وہ اور بلڈر مافیا جو ہے مل کر جو ہے یہ غیر قانونی تعمیرات جو ہے وہ کرتے ہیں اور لوگوں کی جانوں سے کھیلا جاتا ہے. اب ایک بلڈر مافیا کو اگر اے ڈی کی جانب سے پیسے مانگے جاتے ہیں, اے ڈی کو پیسے دیے جاتے ہیں اور پھر اے ڈی جو ہے بلڈر جو ہوتا ہے اس کو 15 سے 20 دن کا ٹائم دیتا ہے کہ ایک فلور آپ مکمل کر لیں 15 سے 20 دن میں. تو آپ کو خود بھی بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 15 سے 20 دن کے اندر ایک اپارٹمنٹ جو ہے پورا تیار ہوگا تو وہ کس طرح کا ہوگا. تو لازمی سی بات ہے وہ جو عمارتیں ہیں وہ زمین بوس ہوں گی, گریں گی, لوگوں کی جانیں جائیں گی. اسی طرح کل تو جا رہی ہیں بلکہ باوجود جانے تو جا رہی ہیں, ان کی ذمہ داری کون اٹھائے گا یہ ایک الگ سوال ہے. اور جس طرح آپ یہ ساری صورتحال بتا رہے ہیں ملی بھگت کے ساتھ یہ سارے کام ہو رہے ہیں تو کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. چیک اینڈ بیلنس کہاں سے ہوگا جب ہر جگہ جو ہے وہ جب ایس بی سی کے خود جو وہاں کا عملہ ہے وہ بھی ملا ہوا ہے. تو چیک اینڈ بیلنس کس چیز کا؟ جو نئے ڈی جی ہیں وہ بھی غیر قانونی تعمیرات کو روکنے میں ناکام نظر آ گئے ہیں. انہوں نے جو ہے اپنے جو من پسند لوگ ہیں ان کو من پسند علاقوں میں ڈائریکٹر تعینات کر دیا گیا ہے, اے ڈی تعینات کر دیا ہے اور وہ وہاں پہ اپنی منمانیاں کر رہے ہیں. یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ ملی بھگت کے ساتھ ہو رہے ہیں. صحیح, ہمارے ساتھ موجود تھے عطا حسین کراچی سے جو ہمیں صورتحال بتا رہے تھے. نسیم صاحب کراچی آپ تو بہت بہتر جانتے ہیں ساری صورتحال, لیکن میں اس وقت وہاں پہ واپس اسی موضوع پہ نہیں جانا چاہتا. میں آپ سے ذرا انٹرنیشنل سوال کرنا چاہتا ہوں اور صورتحال جو ہے افغان امن عمل کے حوالے سے وہ مذاکرات چل رہے ہیں, پیش رفت ہو رہی ہے, اسی حوالے سے میں گفتگو چاہوں گا. ایک تو اہم بات یہ ہے کہ طالبان نے اسلامی نظام کے قیام اور ساتھ میں قیدیوں کی رہائی جو ہے وہ تقریباً 737 قیدیوں کی رہائی کا انہوں نے مطالبہ کر دیا ہے. ایک تو یہ معاملہ کیسے دیکھ رہے ہیں اور دوسرا زلمے خلیلزاد ان کی پاکستان آمد ہو رہی ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں اس خطے میں آپ نے دیکھا ہے کہ تقریباً پچھلے کوئی 40 سال سے جنگ چل رہی ہے. جب رشینز نے افغانستان کے اوپر حملہ کیا, اس کے بعد مجاہدین کے دور سے لے کے طالبان کا دور, اور اس کے بعد یہ امریکہ میں 9/11, اب تقریباً 20 سال اس چیز کو ہو گئے. تو اس خطے میں امن چاہیے, امن بہت ضروری ہے اور پاکستان اس وقت بہت اہم رول اس وقت ادا کر رہا ہے. وہ امریکہ اور طالبان کے درمیان جو ڈائلاگ ہے ان کا سہولت اس نے دی ہوئی ہے اس بات کی. اور ہمیشہ پاکستان نے یہی کہا ہے کہ جنگ سے مسئلے حل نہیں ہوتے, مسئلے حل ٹیبل پہ بیٹھ کے ہوتے ہیں. دوسری جنگ عظیم میں بھی یورپ نے بہت نقصانات اٹھائے لیکن آخر میں آ کے ان کو میز پہ بیٹھ کے مذاکرات کرنے پڑے. تو یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور اس میں لازمی بات ہے کچھ لوگ کچھ دو والی پالیسی ہوگی. آپ کو جو طالبان کے آپ نے لوگوں کو گرفتار کیا ہے ان کو چھوڑنا پڑے گا, کچھ ان کی طرف سے جو انہوں نے ان کے فوجیوں کو پکڑا ہوا ہے وہ چھوڑیں گے. اور زلمے خلیلزاد جو ہے وہ اس میں بڑا اہم کردار ادا کر رہے ہیں. وہ امریکہ سے آپ پاکستان آتے ہیں, پاکستان سے افغانستان جاتے ہیں, وہ بہت اچھے نیگوشیٹر ہیں اس وقت. اور پاکستان اپنا طالبان اور امریکہ کے درمیان جو ہے وہ ایک پل کا کردار ادا کر رہے ہیں. اور یہ پاکستان کی اہمیت تو بہت زیادہ ہے سارے معاملے میں, اور جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ مذاکرات پہ لانے میں اہم کردار ہے پاکستان کا, لیکن وہ کردار بہت سارے ایسے عناصر کو تو چپتا بھی ہوگا شرپسند کو. ہاں, وہ جن کو چپتا تھا ان کو تو اٹھا کے باہر پھینک دیا کیونکہ وہ اس علاقے میں شر پھیلانا چاہ رہے تھے. میں نام لوں گا سیدھا کہ بھارت نے بہت کوشش کی کہ یہ عمل جو ہے وہ سیبوٹاج کر سکے, لیکن افواج, پاکستانی گورنمنٹ, پاکستان کے فارن منسٹری جو ہے بڑے احسن طریقے کے ساتھ اس معاملے کو آگے لے کے چل رہی ہے. اور اس خطے میں اگر افغانستان میں امن آئے گا تو خطے میں امن آئے گا. اس سے
पाकिस्तान तरक्की करेगा, दूसरे अफगानिस्तान तरक्की करेगा। और जैसे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा है कि हमें गुर्बत से लड़ना है, हमें गुर्बत को कम करना है, तो ये जंगो जदल खत्म होना चाहिए, अमन होना चाहिए और साथ लोगों को रोजगार मिलना चाहिए और खुशहाली आनी चाहिए। और जहां तक हम बात कर रहे हैं दुश्मन मुल्क या दुश्मन अनासर जो है वो इसके बारे में जो भी सोच रहे हैं अपनी जगह पे है, लेकिन दुनिया इस मामले को या इस अमल को बहुत सराह रही है, पाकिस्तान के किरदार को। आप ये देखें कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है, अमेरिका तकरीबन कहा जाता है कि पूरी दुनिया पे रूल करता है, और उनके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के आने से पहले उनके पाकिस्तान के बारे में क्या ख्यालात थे। और आपने देखा कि जब से ये हुकूमत आई है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आए हैं और प्रेसिडेंट ट्रंप से जाके अमेरिका में मिले थे, उसके बाद से और दूसरे ममालिक में भी गए हैं, तो उसके बाद से पाकिस्तान का एक ब्राइटर इमेज जो है वो इस वक्त दुनिया के सामने आ रहा है कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और इस खित्ते में अमन लाने के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है। सिद्दीकी साहब, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। वक्त की किल्लत के वजह से मुझे इजाजत लेना होगी। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, मुझे इजाजत दीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।